Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum viewers. I hope you are doing well. So today हम 1973 कॉन्स्टिट्यूशन के अहम फीचर्स, स्ट्रक्चर और सिग्निफिकेंस के बारे में पढ़ेंगे। 1973 कॉन्स्टिट्यूशन मुल्क का तीसरा आइन है और ये आइन जो है मुल्क के लिए एक लीगल फ्रेमवर्क प्रोवाइड करता है फॉर गवर्नेंस एंड इट आल्सो outlines the division of powers between the federal government and the provinces. जो 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन है ये मुल्क का तीसरा आइन है और ये आइन यानी मुल्क में फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट किस तरह होगी, पार्लियामेंट्री होगी के प्रेसिडेंशियल होगी और जो फेडरल स्ट्रक्चर किस तरह होगा, तो इस बारे में एक डिटेल फ्रेमवर्क प्रोवाइड करता है। तो कानून के मुताबिक, तो आइन के मुताबिक जो पाकिस्तान होगा तो उसमें फेडरल स्ट्रक्चर ऑफ गवर्नमेंट होगा, जिसका मतलब ये है कि जो पावर्स है वो डिवाइडेड होंगे बिटवीन फेडरल गवर्नमेंट एंड प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स। और जो सब्जेक्ट्स है तो वो हर एक गवर्नमेंट का अपना सब्जेक्ट होगा और उस पर उन गवर्नमेंट्स का जूरिसडिक्शन होगा। तो ये इसलिए है पावर ऑफ डिवीज़न के जो ताकि कंसंट्रेशन ऑफ पावर को के एक गवर्नमेंट में पावर कंसंट्रेट ना हो। मतलब ये कि फेडरल के गवर्नमेंट के पास सारे इख्तियारात ना हो, तो इट की बैलेंस बिटवीन सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी एंड रीजनल ऑटोनॉमी। तो ये एक तरफ फेडरल गवर्नमेंट पे चेक रखता है तो दूसरी तरफ प्रोविंशियल ऑटोनॉमी को एम्पावर करता है। जो इम्पोर्टेंट फीचर ऑफ 1973 कॉन्स्टिट्यूशन का है वो है पार्लियामेंट्री सिस्टम। 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक पाकिस्तान में पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट होगी, जिसका मतलब ये है कि प्राइम मिनिस्टर हेड ऑफ गवर्नमेंट होगा और सारे जो एग्जीक्यूटिव पावर्स है वो प्राइम मिनिस्टर के पास होंगे। तो 1973 कॉन्स्टिट्यूशन डिटेल में क्वालिफिकेशन, अपॉइंटमेंट प्रोसेस और क्वालिफिकेशन के बारे में रूल्स प्रोवाइड करता है। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में अबाउट हम क्वालिफिकेशन, अपॉइंटमेंट प्रोसेस और इलेक्शन ऑफ प्राइम मिनिस्टर के बारे में पढ़ेंगे। जो नेक्स्ट इम्पोर्टेंट फीचर है 1973 कॉन्स्टिट्यूशन का है वो फंडामेंटल राइट्स है। तो 1973 कॉन्स्टिट्यूशन में इट प्रोवाइड्स अ रेंज ऑफ फंडामेंटल राइट्स टू इट्स सिटीजन्स। तो इसमें जो इम्पोर्टेंट फंडामेंटल राइट है वो इक्वालिटी है, राइट टू फेयर ट्रायल है, फ्रीडम ऑफ स्पीच, रिलीजन, एक्सप्रेशन ये है, और फ्रीडम ऑफ द प्रोटेक्शन फ्रॉम स्लेवरी एंड फोर्स्ड लेबर। तो ये फंडामेंटल राइट्स जो है ये एक इंडिविजुअल की लिबर्टी और प्रोटेक्शन के लिए बहुत ज़रूरी होता है। और ये फंडामेंटल राइट्स जो है जो सोशल जस्टिस है उसको प्रमोट करता है। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में फंडामेंटल राइट्स के बारे में डिटेल से पढ़ेंगे। तो फंडामेंटल राइट्स आर इंश्राइंड इन कॉन्स्टिट्यूशन इन द सेकेंड चैप्टर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन में इस्लामिक प्रोविज़न भी है। 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक पाकिस्तान एक इस्लामी रियासत होगी और इस तरह के और इस्लामिक प्रोविज़न्स है। ये और सूद से मना करता है 1973 कॉन्स्टिट्यूशन का। 1973 कॉन्स्टिट्यूशन जो इस्लामिक प्रोविज़न है वो सोशल जस्टिस को प्रमोट करने के लिए इंसर्ट किए गए हैं। तो इंशाल्लाह कमिंग नेक्स्ट में इस्लामिक प्रोविजंस के बारे में डिटेल से पढ़ेंगे।
جو سب سے امپورٹنٹ فیچر ہے 1973 کنسٹیٹیوشن کا وہ ہے سپریشن آف پاور. جو پاورز اور فنکشن ہے وہ 1973 کنسٹیٹیوشن آؤٹ لائن کرتا ہے. تو لیجسلیچر کا اپنا فنکشن ہے, ایگزیکٹو کا اپنا فنکشن ہے اور جوڈیشری کا اپنا فنکشن ہے, اور پاورز ان 3 برانچز کے درمیان ڈیوائڈ ہوئی ہے. سو دیٹ پاور از ڈیوائڈیڈ بٹوین ایگزیکٹو, لیجسلیٹو اینڈ جوڈیشری. 1973 کے کنسٹیٹیوشن کے مطابق جوڈیشری انڈیپینڈنٹ ہوگی, اور یہ جو سپریشن آف پاور ہے یہ اس لیے ہے کہ کسی بھی برانچ میں یہ پاور کنسنٹریٹ نہ ہو, یعنی کوئی بھی برانچ دوسرے برانچ سے زیادہ پاورفل نہ ہو اور اس کے پاس سارے پاور نہ ہو. تو یہ سپریشن آف پاور اس لیے ہے کہ جو 3 برانچز ہے وہ اپنے ایک دوسرے پر چیکس اینڈ بیلنس رکھ سکے. 1973 کا کنسٹیٹیوشن ہے وہ امینڈمنٹ کے لیے بھی پروسیس پرووائڈ کرتا ہے. تو کنسٹیٹیوشن کے مطابق کنسٹیٹیوشن میں امینڈمنٹ 2/3 میجورٹی سے لائی جا سکتی ہے. بوتھ ہاؤسز سے 2/3 میجورٹی ریکوائرڈ ہوگی ٹو امینڈ کنسٹیٹیوشن, اور یہ امینڈمنٹ کو اس لیے الاؤ کیا گیا ہے کہ جو چینجنگ سرکمسٹانسز ہے تو اس کے ساتھ کنسٹیٹیوشن اپنے آپ کو اڈاپٹ کرے ٹو میٹ the needs of the country. جو 1973 کا کنسٹیٹیوشن وہ مائنورٹیز کو بھی پروٹیکٹ کرتا ہے. اٹ پریونٹس ڈسکریمنیشن آن دا بیس آف ریلیجن, جینڈر, پلیس آف برتھ. سو یہ اس لیے ہے کہ مائنورٹیز کو پروٹیکٹ کیا جائے تاکہ جو مائنورٹیز ہے آن دا بیسز آف ریس, ریلیجن, ایتھنیسٹی, ان کو اپنے آپ کو ریپریزنٹ اور پارٹیسپیشن جو ہے نیشنل افیئرز میں ان میں موقع ملے. جو 1973 کا کنسٹیٹیوشن ہے یہ اس لیے بھی بہت امپورٹنٹ ہے کیونکہ یہ جو ہے ڈیموکریسی, رول آف لا, پروٹیکشن آف فنڈامنٹل رائٹس کے لیے ایک فریم ورک پرووائڈ کرتا ہے. اور یہ کنسٹیٹیوشن جو جب سے بنا ہے ہیز گان تھرو ویریس سرکمسٹانسز اینڈ اڈاپٹیڈ ٹو ویریس سرکمسٹانسز. سو اٹ ہیز دا ایبلٹی ٹو شو ریزیلینس ٹو دا چینجنگ circumstances and adapt to the changing circumstances. جو 1973 کا کنسٹیٹیوشن ہے وہ جوڈیشری کو جوڈیشل ریویو کا پاور دیتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جوڈیشری کے پاس اختیار ہے کہ وہ جو لاز ہے اور ایگزیکٹو ایکشنز ہے ان کی کنسٹیٹیوشنالٹی کو چیک کرے. تو اس پاور کی وجہ سے جو گورنمنٹ ہے وہ اپنے کنسٹیٹیوشن لمٹ سے آگے کوئی بھی اقدام نہیں کر سکتی. 1973 کا کنسٹیٹیوشن جو ہے اس کو ایک ڈیموکریٹک الیکٹو کنسٹیٹیوئنٹ اسمبلی نے پاس کیا اور اسے پرومولگیٹ کیا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو الیکٹو کنسٹیٹیوئنٹ اسمبلی ہے وہ ول آف دا پیپل آف پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہی ہے. تو اس کو ایک پاپولر مینڈیٹ کے تھرو پاس کیا گیا ہے اور پرومولگیٹ کیا گیا ہے. انشاءاللہ نیکسٹ کمنگ چیپٹرز میں ہم چیپٹر وائز کنسٹیٹیوشن کو سمجھنے کی کوشش کریں گے. آج کے لیے اتنا ہی. سی یو نیکسٹ ٹائم.